बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम। अल्लाह ताला का बहुत एहसान है हम सब पे कि अल्लाह ने हमें दीन दिया है और एक अज़ीम शान कलिमा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नवाजा है। अगर इंसान को इस दुनिया में सब कुछ दिया जाए और इस कलमे के बग़ैर दुनिया से जाए, वो नाकाम तरीन इंसान है हमेशा से, और हमेशा वो नाकाम रहेगा। और इंसान के पास कुछ नहीं, बीमार है, तकलीफ़ है, परेशानियां है, मगर अल्लाह ताला ने ये कलमा दिया है तो इस दुनिया से कामयाब चलेगा और अल्लाह ताला उसको एक दिन जन्नत में दाखिल फरमाएंगे। इस कलमे से के पढ़ने से हम पर अल्लाह ताला के अहकाम जो है वो फ़र्ज़ हो जाते हैं, लाज़मी हो जाते हैं, जिसमें सबसे बड़ा हुक्म अल्लाह का वो नमाज है कि किसी हाल में भी माफ़ नहीं होने वाला। हम हमेशा उलमा किराम से सुनते हैं ये फ़र्ज़ है, ये सुन्नत है, वाजिब है। आज इसके बारे में मुख्तसर सा बताता हूँ। 8 इस्लाहात है, यानी 8 इस्लामी नाम है। पहला जो है वो फ़र्ज़ है, ये अल्लाह की तरफ से क़र्ज़ है, ज़रूरी है, और इससे इनकार कुफ़र है। और किसी वजह से नमाज न पढ़ना ये गुनाह कबीरा है, और उसका हल जो है वो तौबा इस्तिग़फ़ार है। और दूसरी चीज़ जो है वो सुन्नत, वो वाजिब है। वाजिब जो है ये फ़र्ज़ के बाद इसका दर्जा आता है। हम इमाम अबू हनीफ़ा रहमहुल्लाह के पैरोकार हैं। बाकी जो 3 इमाम है, शाफ़ी, हम्बली, मालिकी, उनके यहाँ फ़र्ज़ है और सुन्नत है, बाकी चीज़ें उनके यहाँ नहीं है। तो वाजिब जो है ये भी ज़रूरी है, ये सुन्नत से ऊंचा है, यानी बार बार नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है। और इस तरह इसके करने से सवाब है, न करने से इतना गुनाह नहीं है, इनकार नहीं करना चाहिए। जैसे ईद का नमाज जो है ये वाजिब है, और रात को हम 3 वितर जो पढ़ते हैं वो भी वाजिब है। और इसके बाद सुने माक़िदा है, यानी वो सुन्नतें, वो ये नवाफिल है। दरअसल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नवाफिल पढ़े हैं, मगर जो ज़्यादा पढ़े हैं उसको हम सुन्नत माक़िदा कहते हैं। सुन्नत मतलब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी। तो उसको अगर हम पढ़े तो सवाब, बहुत सवाब है, मगर न पढ़े किसी वजह से तो कोई पकड़ नहीं है। और गैर मुआक्किदा, सुन्नत गैर मुआक्किदा, इसको हम सुन्नत, सिर्फ सुन्नत कहते हैं या नफल। इसके पढ़ने से सवाब है और न पढ़ने से कुछ भी नहीं। और उसके बाद जो आता है वो मुबाह, अगर करने से सवाब नहीं है और न करने से गुनाह नहीं है। काना है तो सवाब नहीं है, नहीं काना तो गुनाह नहीं है मसलन। और दूसरी तरफ बुराई की तरफ जो है वो हराम है, जैसे अल्लाह ने कुरान में उसका ज़िक्र फरमाया है। ज़ना नहीं करना, शराब नहीं पीना, जुआ नहीं करना, और इस तरह बहुत सी चीज़ें हैं हराम है, और जो सूद है, बहुत सी चीज़ें हैं। तो उसका अगर कोई इनकार करे कि ये ऐसी कोई बात कह दे तो कुफ्र की तरफ जाता है। अगर किसी वजह से नहीं कर सकता तो गुनाह कबीरा है, और उसका हल जो है वही तौबा इस्तिग़फ़ार है। और वो है जो 7वें नंबर पर, उसको कहते हैं तहरीम मकरूह तहरीम, यानी वो ये है कि इतना मकरूह है, यानी बुरी चीज़ है जो हराम की तरफ जाता है। यानी अगर कोई चीज़ शक वाली है, ज़ाहिरन हमें हराम नहीं लगता मगर वो शक वाली है, तो वो करते करते उस वक्त तक जाएगा कि वो गुनाह कबीरा बन जाएगा। तो उससे भी अपने आप को बचाना है। और इसके बाद तहरीम तंज़ीही है, जो बुरा लगता है, कोई गुनाह नहीं है, जैसे कि बेजगह जो है थूकना है,
ناک صاف کرنا ہے، کسی کے سامنے ایسی آواز نکالنے ہیں اگرچہ کوئی برائی نہیں ہے اس کا، مگر چونکہ معاشرے میں برا لگتا ہے تو اس سے اپنے آپ کو بچانا ہے۔ تو ٹوٹل نماز کی رکعتیں جو ہے وہ 17 ہیں، 2 صبح کی فرض اور 4 جو ہے وہ ظہر کی فرض، 4 عصر کی فرض، 3 مغرب کی فرض اور 4 جو ہے وہ عشاء کی فرض، یہ ٹوٹل 17 ہو گئی۔ اور یہ فرائض ہے، اگر کوئی اتنا بھی پڑھے اور آگے نہ پڑھے تو کوئی گناہ نہیں، اس کو فرضیت سے اس نے فرضیت ادا کی۔ باقی جتنے بھی ہے یہ نوافل میں آتا ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے باقی جتنے نمازیں ہیں وہ گھر میں پڑھی ہیں، اور فرائض جو ہے وہ مسجد میں پڑھی ہیں۔ جب جنگ وغیرہ میں ہوتے تھے تو پھر صحابہ کرام کے سامنے ان نے پھر دیکھا ہے، ورنہ وہ سارے نوافل جو ہے گھر میں پڑھنا افضل ہے۔ تو ابھی یہ تراویح بھی ہے، یہ بھی نوافل میں آتا ہے، اس کو ہم سنت کہتے ہیں، اور یہ ابھی تک اس میں کوئی 8 پڑھتے ہیں، کوئی 20 پڑھتے ہیں، حتیٰ 40 بھی پڑھی جا سکتی ہے، بلکہ یہ نفل کی ثواب ہے۔ ساری رات اگر کوئی پڑھے تو ثواب سے خالی نہیں، کیونکہ یہ رمضان کا مہینہ ہے، اور رمضان میں رات کو جتنی بھی عبادت کر سکے آدمی کریں۔ رمضان کے مہینے میں روزہ جو ہے ایک اور چیز ہے، اور اس کے رات کی عبادت یہ اور چیز ہے، اور اس طرح قرآن شریف کو تراویح میں پڑھنا یہ اور ثواب والا کام ہے، اور ویسے تلاوت کرنا بھی ضروری ہے، وہ پڑھنا چاہیے۔ تو اگر کوئی کسی وجہ سے روزہ نہیں رکھ سکتا، بیمار ہے یا کوئی چیز بھی ہے، وہ پھر بھی رات کو تراویح نام نہ لے، اگر نام بھی لے تو لے سکتا ہے، تو رات کو وہ یہ نوافل پڑھے۔ اب اگر کوئی امام کے پاس کے پیچھے جو ہے لمبی نمازوں میں وہ قرآن کا ختم نہیں کر سکتے تو اپنے قرآن کو جو ہے ویسے ناظرے سے اپنے قرآن کو ختم کرے، اس کو اللہ ثواب دے دے گا۔ تو یہ چیزیں اس لیے ضروری ہے کہ ہم سب کو پتہ ہو کہ دین ہمارا جو ہے آسان ہے، اللہ نے آسان کیا ہے۔ لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا، اللہ تعالیٰ کس کو اتنا تکلیف نہیں دیتا جو وہ نہیں کر سکتا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے آسانی کو پسند فرمایا، اور اللہ نے بھی آسانی ہمارے لیے رکھی ہے دین میں۔ دین میں ایسا کوئی چیز نہیں، یہ فطرتی دین ہے کہ انسان نہیں کر سکتا، وہ دین نہیں ہوگا۔ تو یہ ساری چیزیں انسان کر سکتے ہیں۔ ہمیں کوشش کرنا چاہیے کہ اللہ کے فرائض کو پورے کریں، اور پھر نوافل جو ہے جو سنتیں ہیں اس پہ پورا عمل کریں۔ یہ رمضان کا مہینہ ہے، ایک لمحہ بھی ضائع نہ ہو جائے۔ یہ سیزن ہے، نیکیوں کا سیزن ہے، اور اس میں جو ہے نیکیوں کی قیمت بڑھتی ہے۔ اگر اس میں کوئی فرض پڑے تو ایک فرض کو جو 70 فرضوں میں اللہ تعالیٰ اس کا ثواب بڑھاتے ہیں، اور کوئی ایک نفل پڑھے تو اللہ تعالیٰ اس کو فرضوں کے برابر اس کا ثواب دے دیتے ہیں۔ اگر کوئی ساری زندگی نوافل پڑھتے ہیں تو ایک رکعت فرضوں کے برابر نہیں پہنچتا، مگر یہ رمضان کی برکت ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو فرضوں کا درجہ دیتا ہے۔ جب آخرت میں ہم جائیں گے تو سب سے پہلے حساب نماز کی ہوگی، اگر کوئی کمی بیشی ہوگی تو ان نوافل وغیرہ سے اس کو پورا کریں گے۔ وما علینا الا البلاغ۔